पैदाइश 30वां बाब। और जब राखल ने देखा कि याकूब से उसके औलाद नहीं होती, तो राखल को अपनी बहन पर रश्क आया। सो वो याकूब से कहने लगी कि मुझे भी औलाद दे, नहीं तो मैं मर जाऊंगी। तब याकूब का कहर राखल पर भड़का और उसने कहा, क्या मैं खुदा की जगह हूँ जिसने तुझको औलाद से महरूम रखा है? उसने कहा, देख, मेरी लौंडी बिल्हा हाजिर है, उसके पास जा, ताकि मेरे लिए उससे औलाद हो और वो औलाद मेरी ठहरे। और उसने अपनी लौंडी बिल्हा को उसे दिया कि उसकी बीवी बने। और याकूब उसके पास गया और बिल्हा हामला हुई और याकूब से उसके बेटा हुआ। तब राखल ने कहा कि खुदा ने मेरा इंसाफ किया और मेरी फरियाद भी सुनी और मुझको बेटा बख्शा। इसलिए उसने उसका नाम दान रखा। और राखल की लौंडी बिल्हा फिर हामला हुई और याकूब से उसके दूसरा बेटा हुआ। तब राखल ने कहा, मैं अपनी बहन के साथ नहायत जोर मार मार कर कुश्ती लड़ी और मैंने फतह पाई। सो उसने उसका नाम निफ्ताली रखा। जब लेहा ने देखा कि वो जन्ने से रह गई, तो उसने अपनी लौंडी जिल्फा को लेकर याकूब को दिया कि उसकी बीवी बने। और लेहा की लौंडी जिल्फा के भी याकूब से एक बेटा हुआ। तब लेहा ने कहा, जहे किस्मत, सो उसने उसका नाम जद रखा। लेहा की लौंडी जिल्फा के याकूब से फिर एक बेटा हुआ। तब लेहा ने कहा, मैं खुशकिस्मत हूँ, औरतें मुझे खुशकिस्मत कहेंगी। और उसने उसका नाम आशर रखा। और रॉबिन गेहूं काटने के मौसम में घर से निकला और उसे खेत में मरदूम गेहा मिल गए और वो अपनी माँ लेहा के पास ले आया। तब राखल ने लेहा से कहा कि अपने बेटे के मरदूम गेह में से मुझे भी कुछ दे दे। उसने कहा, क्या ये छोटी बात है कि तूने मेरे शोहर को ले लिया और अब क्या मेरे बेटे के मरदूम गेह भी लेना चाहती है? राखल ने कहा, बस तो आज रात वो तेरे बेटे को मरदूम गेह की खातिर तेरे साथ सोएगा। जब याकूब शाम को खेत से आ रहा था, तो लेहा आगे से उससे मिलने को गई और कहने लगी कि तुझे मेरे पास आना होगा, क्योंकि मैंने अपने बेटे को मरदूम गेह के बदले तुझे उजरत पर लिया है। सो वो उस रात उसी के साथ सोया। और खुदा ने लेहा की सुनी और वो हामला हुई और याकूब से उसके 5वां बेटा हुआ। तब लेहा ने कहा कि खुदा ने मेरी उजरत मुझे दी, क्योंकि मैंने अपने शोहर को अपनी लौंडी दी। और उसने उसका नाम अश्कार रखा। और लेहा फिर हामला हुई और याकूब से उसके 6ठा बेटा हुआ। तब लेहा ने कहा कि खुदा ने अच्छा मेहर मुझे बख्शा, अब मेरा शोहर मेरे साथ रहेगा, क्योंकि मेरे उससे 6 बेटे हो चुके हैं। सो उसने उसका नाम जबलून रखा। उसके बाद उसके एक बेटी हुई और उसने उसका नाम दीना रखा। और खुदा ने राखल को याद किया और खुदा ने उसकी सुनकर उसके रहम को खोला और वो हामला हुई और उसके बेटा हुआ। तब उसने कहा कि खुदा ने मुझसे रुसवाई दूर की। और उसने उसका नाम यूसुफ ये कहकर रखा कि खुदावंद मुझको एक और बेटा बख्शे। और जब राखल से यूसुफ पैदा हुआ, तो याकूब ने लाबिन से कहा, मुझे रुखसत कर कि मैं अपने घर और अपने वतन को जाऊं। मेरी बीवियां और मेरे बाल बच्चे, जिनकी खातिर मैंने तेरी खिदमत की है, मेरे हवाला कर और मुझे जाने दे, क्योंकि तू आप जानता है कि मैंने तेरी कैसी खिदमत की है। तब लाबिन ने उसे कहा, अगर मुझ पर तेरे कर्म की नजर है तो यहीं रह, क्योंकि मैं जान गया हूँ कि खुदावंद ने तेरे सबब से मुझको बरकत बख्शी है। और ये भी कहा कि मुझसे तू अपनी उजरत ठहरा ले और मैं तुझे दिया करूंगा। उसने उसे कहा
کہ تو آپ جانتا ہے کہ میں نے تیری کیسی خدمت کی اور تیرے جانور میرے ساتھ کیسے رہے، کیونکہ میرے آنے سے پہلے یہ تھوڑے تھے اور اب بڑھ کر بہت سے ہو گئے ہیں، اور خداوند نے جہاں جہاں میرے قدم پڑے تجھے برکت بخشی۔ اب میں اپنے گھر کا بندوبست کب کروں؟ اس نے کہا تجھے میں کیا دوں؟ یعقوب نے کہا تو مجھے کچھ نہ دے، پر اگر تو میرے لیے ایک کام کر دے تو میں تیری بھیڑ بکریوں کو پھر چراؤں گا اور ان کی نگہبانی کروں گا۔ میں آج تیری سب بھیڑ بکریوں میں چکر لگاؤں گا، اور جتنی بھیڑیں چتلی اور ابلک اور کالی ہوں اور جتنی بکریاں ابلک اور چتلی ہوں ان سب کو الگ ایک طرف کر دوں گا۔ انہی کو میں اپنی اجرت ٹھہراتا ہوں، اور آئندہ جب کبھی میری اجرت کا حساب تیرے سامنے ہو تو میری صداقت آپ میری طرف سے اس طرح بول اٹھے گی کہ جو بکریاں چتلی اور ابلک نہیں اور جو بھیڑیں کالی نہیں، اگر وہ میرے پاس ہوں تو چرائی ہوئی سمجھی جائیں گی۔ لابن نے کہا میں راضی ہوں، جو تو کہے وہی صحیح۔ اور اس نے اسی روز دھار یدیار اور ابلک بکریوں کو اور سب چتلی اور ابلک بکریوں کو جن میں کچھ سفیدی تھی اور تمام کالی بھیڑوں کو ان کو اپنے بیٹوں کے حوالہ کیا، اور اس نے اپنے اور یعقوب کے درمیان 3 دن کے سفر کا فاصلہ ٹھہرایا، اور یعقوب لابن کے باقی ریوڑوں کو چرانے لگا۔ اور یعقوب نے سفیدہ اور بادام اور چنار کی ہری ہری چھڑیاں لیں اور ان کو چھیل چھیل کر گنڈدار بنا لیا کہ ان چھڑیوں کی سفیدی دکھائی دینے لگی، اور اس نے وہ گنڈ یا دار چھڑیاں پھر بکریوں کے سامنے حوضوں اور ٹالیوں میں جہاں وہ پانی پینے آتی تھیں کھڑی کر دیں، اور جب وہ پانی پینے آئیں سو گھابن ہو گئیں، اور ان چھڑیوں کے آگے گھابن ہونے کی وجہ سے انہوں نے دھار یا دار چیتلے اور ابلک بچے دیے۔ اور یعقوب نے بھیڑ بکریوں کے ان بچوں کو الگ کیا اور لابن کی بھیڑ بکریوں کے منہ دھار یا دار اور کالے بچوں کی طرف پھیر دیے، اور اس نے اپنے ریوڑوں کو جدا کیا اور لابن کی بھیڑ بکریوں میں ملنے نہ دیا۔ اور جب مضبوط بھیڑ بکریاں گھابن ہوتی تھیں تو یعقوب چھڑیوں کو نالیوں میں ان کی آنکھوں کے سامنے رکھ دیتا تھا تاکہ وہ ان چھڑیوں کے آگے گھابن ہوں۔ پھر جب بھیڑ بکریاں دبلی ہوتی تو وہ ان کو وہاں نہیں رکھتا تھا، سو دبلی تو لابن کی رہیں اور مضبوط یعقوب کی ہو گئیں۔ چنانچہ وہ نہایت بڑھتا گیا اور اس کے پاس بہت سے ریوڑ اور لونڈیاں اور نوکر چاکر اور اونٹ اور گدھے ہو گئے۔